ਮੈਂ ਲੱਗਾ YouTube के लिए न्यू और ताज़ा ताज़ा व्लॉग बना। पाकिस्तान ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੂਰਜ ਇਸ ਸਾਈਡ ਤੋਂ ਚੜ੍ਹਦਾ ਹੈ ਔਰ ਕਤਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੂਰਜ ਇਸ ਸਾਈਡ ਤੋਂ ਚੜ੍ਹਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਮੇਰੇ ਜ਼ਿਹਨ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ ਕਿਹੜਾ लफ्ज़ यार है दोस्त क्या लफ्ज़ है और ਉੱਥੇ ਕੋਈ है नहीं मैं कल्ला जरा ने गल्ला कर रहे हैं। दोस्तों काम पर लगने के लिए एक चीज़ का होना बहुत ज़रूरी है जो मेरे पास नहीं है। 2.5 माह के अंदर मुझे कंपनी में सिर्फ 1 महीने का मैसेज दिया है। कतर में जो है ना हमने अपने लाइसेंस से VIP जमा करवाए हुए हैं। हमारा आँखों का टेस्ट हुआ था आइस जो है ना, तो रोड पर छाड़े बने हुए हैं। इस छाड़े का क्या नाम है, दाएं कैसे जाना बाएं कैसे मैं जाना। अगर हम ये टेस्ट पास कर लेते हैं तो हमें हमारे लिए बहुत ही खुशी की बात है, बहुत ही खुशी की बात है। मेरे तो घर वाले मानते नहीं थे कि आप ना जाओ प्रदेश में। मैंने कहा चलो एक बार चक्कर तो लगा ले। सारे दोस्तों ने बहना और भाइयों ने अपने भाई अब्दुल पे एनिक ज़्यादा सपोर्ट करेंगे कि इंशाल्लाह एक दिन नहीं तो एक दिन इंशाल्लाह ज़रूर जो है ना अब्दुल पे यूट्यूबर मिलेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है अब्दुल। मैं लगा यूट्यूब के लिए न्यू और ताज़ा व्लॉग बना। सुबह का टाइम है हले 7 बजे तो कतर के सूरज 4 भी गया। देख सकते हो पाकिस्तान के सूरज इस साइड तो चढ़ता है और कतर के सूरज इस साइड तो चढ़ता है। पाकिस्तान और कतर के दरम्यान जो ना 2 घंटे का फर्क है, ठीक है नहीं अगे पिछे 2 घंटे अगे पिछे वो इन्हों का जो फर्क है 2 घंटे का। दोस्तों अपने मेन पॉइंट उतरना अपने टॉपिक की बहुत होना शेयर लाजमी करना, ठीक है। सब तो पहले तुम सारे भरावां ने ते भैनां ने अपने भाई अब्दुल पिंड नूं सबसक्राइब जरूर कर देना, ठीक है। और मेरे जिहन च कोई गल नहीं आ रही किहड़ा लफ्ज़ यार है दोस्त क्या लफ्ज़ है और उत्थे कोई है नहीं मैं कल्ला जरा ने गल्लां कर रहे हैं। लफ्ज़ मेरे जिहन विच आ गया। मैं अपनी जो ना कतरी लाइफ तो शेयर लगा करन, ठीक है। 10 फरवरी मैं कतर में आया, प्रदेश कतर च आया हाँ। तो अज हो गई है 27 अप्रैल, ठीक है। मैनू कतर के आए हुए हो गए तकरीबन अज 2.5 महीने 2.5 माह हो गए हैं मुझे कतर में आए हुए। तो अभी तक मैं वेले का वेला ही हाँ, चिट्टा वेला, कोई कम शम नहीं है, ठीक है। मैं कंपनी में आया था रेडर वीज़े पर, तो अभी तक वेला ही हूँ मैं, ठीक है। 2.5 माह मुझे तकरीबन कंपनी में आए हुए हो गए हैं। तो 2.5 माह के अंदर मुझे कंपनी में सिर्फ 1 महीने का मैसेज दिया है। वो 150 रियाल है जो अपने रूम वालों के साथ जो है ना पैसे इकट्ठे कर खाना नहीं खाते 2 टाइम का, वो उन्होंने मुझे दिया है कि आप खाना जो है ना मैस खा लेना दूसरों के साथ। फिर दूसरे जो दिन मेरे गुजरे ना वो मुझे पता ही हो या अल्लाह को पता है। कभी वक्त आएगा इंशाल्लाह वो भी मैं बताऊंगा कि मेरा वो आगे सड़कर कैसा चला, ठीक है नहीं अभी नहीं मैं बहुत बता सकता, ठीक है आपको। तरह मेरे घर वालों के हालात ना मैं तो 1 रुपया नहीं मंगवा सकता, ठीक है। मैं इधर क्यों आया हूँ, मैं तो इधर ना आता। अगर मैंने घर वालों से पैसे मंगवाने थे मैं इधर ना ही आता। तो दोस्तों काम पर लगने के लिए एक चीज़ का होना बहुत ज़रूरी है जो मेरे पास नहीं है, वो है कतर का लाइसेंस, ठीक है। वो मेरे पास नहीं है। और जिस कंपनी में मैं आया हूँ ना उस कंपनी में लड़कों को 6-6 7-7 माह हो गए आए हुए, अभी जाकर उनको जो है ना बाइक का लाइसेंस मिला है। तो अभी तक वो काम पर नहीं लगी। थोड़े दिन तक जो है ना वो काम पर लग जाएंगे, फिर जो है ना इंशाल्लाह उनका भी जो ना हालात ठीक हो जाएंगे, उनके भी सेटअप अच्छे हो जाएंगे। उन लड़कों ने जो है ना कतर में नॉर्मल लाइसेंस अप्लाई किए थे, तो उनको जो है ना 6-6 7-7 माह बाद जो है ना कतर के लाइसेंस मिले हैं बाइक के, ठीक है। और कतर में जो है ना हमने अपने लाइसेंस से VIP जमा करवाए हुए हैं। मैं और मेरे साथ एक लड़का मेरे गाँव का आया, उसमें तो हमने VIP लाइसेंस अप्लाई कराए हैं। तो हमारे हाथ में लाइसेंस आने तक जो है ना हमें बहुत ज़्यादा मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा, जिनमें हमने किन मुश्किलों का सामना कर भी लिया, ठीक है नहीं। सबसे पहले जो है ना हमारा आँखों का टेस्ट हुआ था आइस जो है ना, छोटे छोटे लफ्ज़ जो बताते बताने होते हैं कि क्या कहते हैं वो गिनती में होते हैं 1 9 6 इस तरह के होते हैं। वो हमने अपना जो ना आँखों का टेस्ट दे दिया। अब होगा हमारा थ्योरी टेस्ट जो रोड पर हम जा रहे हैं ना, तो रोड पर छाड़े बने हुए हैं। इस छाड़े का क्या नाम है, दाएं कैसे जाना बाएं कैसे मैं जाना है। रोड पर जो ट्रक है उसके बारे जो है ना ये सवालात होते हैं, गाड़ी के बारे होते हैं, गाड़ी के इंजन के बारे होते हैं, मोटरसाइकिल के बारे होते हैं। इस तरह के जो ना बहुत ज़्यादा जो ना सवालात होते हैं, वो जो ना फिर हमने जो ना टेस्ट देना होता है, ठीक है। तो अभी जो ना हमें हमारे जो ना आँखों के जो टेस्ट नहीं हुए, उसके बाद जो ना हमें कतर की एक ऐप मिली अल नसर, स्कूल का नाम है अल नसर स्कूल। हमने जो ना हमारे लाइसेंस उस स्कूल में जो ना अप्लाई हुए हैं अल नसर। तो हम उस अल नसर जो ना अपनी तैयारी कर रहे हैं टेस्ट की अल नसर की, ठीक है ना। यही रोड का होता है, दाएं कैसे जाना बाएं कैसे जाना, गोल चक्कर कैसे कमाना है। इसी इशारे का क्या नाम है, जब इशारा बंद हो तो हमने गुजरना कि नहीं गुजरना। इस तरह के सवाल होते हैं। तो इनमें कुछ मुश्किल भी होते हैं कुछ आसान भी होते हैं। उसकी हमने बहुत ज़्यादा तैयारी की है, ठीक है नहीं। तो अल्हम्दुलिल्लाह जो ना हमारा टेस्ट है कल मंगल है, कल तो मंगलवार दिन हमारा टेस्ट है थ्योरी अल नसर में, ठीक है स्कूल में। तो आप सब ने हमारे लिए दुआ करनी है कि हमारा जो टेस्ट है ना वो पास हो जाए,
کیونکہ ہم نے جو لائسنس اپلائی نہیں کیے VIP ان میں ہمارے تقریباً جو ہے نا کمپنی والے نے ہمارے پیسے دے دیے ہیں 4,000 یعنی 4500 ریال، ٹھیک ہے نہیں، اتنا ہی ہے تقریباً، وہ پاکستانی کافی زیادہ پیسے بن جاتے ہیں، ٹھیک ہے نہیں، وہ جب ہم کام پر لگیں گے پھر ہم نے جو ہے نا اپنی کمپنی کو وہ پیسے اتارنے ہم نے جو ہے نا اپنے پیسے کمپنی کو دینے ہیں، واپس دینے ہیں۔ کچھ کمپنی ایسی ہیں جو لائسنس بنا کے دیں گی آدمی کو اور اس سے پیسے نہیں لیں گی، کچھ کمپنی ایسی ہیں لائسنس بنا کے دے گی تو پیسے بھی لے گی اسے، ٹھیک ہے، ہماری کمپنی ایسی ہے ہمارے لائسنس بھی دے گی ہمیں بنا کر اور ہم سے پیسے بھی لے گی، چارج بھی کرے گی ہم سے، ٹھیک ہے نا، تھوڑے تھوڑے کر کے، ٹھیک ہے۔ تو آپ سب نے دعا کرنی ہے کہ ہمارا جو ہے نا یہ تھیوری ٹیسٹ پاس ہو جائے۔ کل ہمارا ٹیسٹ ہے، کل منگلوار دن جو ہمارا تھیوری ٹیسٹ ہے، وہ آپ سب بھائی دوستوں بہنوں نے دعا کرنی ہے کہ ہمارا تھیوری ٹیسٹ پاس ہو جائے، پھر ہمیں جو ہے نا بہت ہی ہم قریب پہنچ جائیں گے لائسنس کے، بہت، اگر ہم تھیوری ٹیسٹ پاس کر لیتے ہیں پھر ہم لائسنس کے بہت ہی قریب پہنچ جائیں گے، کیونکہ پھر تھیوری ٹیسٹ کے بعد جو نا ہماری وہ ٹریننگ شروع ہوگی گاڑی چلانے کی، ٹھیک ہے نہیں، وہ کلاسز ہو جائیں گی، 8 ہوگی، 10 ہوگی یا 5 ہوگی، کیونکہ ہمارا نا ہاف کورس ہے، ہم پاکستان والے بھی لائسنس لے کر قطر میں آیا نا، تو وہ پاکستان والا جو لائسنس نہیں بائک کا وہ ہم نے ہمارے سے جو نا کمپنی لے لیا، کمپنی والوں نے لے لیا، تو اس واسطے جو ہے نا ہمارا ہاف کورس ہوگا، پھر جو ہے نا ہمارے بہت جو ہے نا چانس ہوگے اگر ہم یہ جو ہے نا ٹیسٹ پاس کر لیتے ہیں تو جو ہے نا ہمیں بہت آسانی ہو جائے گی کہ ہمارے ہاتھ میں لائسنس آ جائے گا۔ بس آپ سب بہن بھائی دعا کرنی ہے کہ ہم جو ہے نا ٹیسٹ پاس کر لیں، اگر ہم یہ ٹیسٹ پاس کر لیتے ہیں تو ہمارے لیے بہت ہی خوشی کی بات ہے، بہت ہی خوشی کی بات ہے، خدا نہ خواستہ ہم سے ٹیسٹ فیل ہو جاتا ہے پھر ہمیں دوسرا چانس ملے گا، دوسرے چانس میں اگر ہم فیل ہو جاتے ہیں پھر ہمیں تیسرا چانس ملے گا، اگر ہم تیسرے چانس میں بھی فیل ہو جاتے ہیں پھر کمپنی والی ہمیں خود کہے گی اگر آپ نے فیلڈ لائسنس سے اپلائی کرانا ہے تو آپ نے خود اپنے پیسے لگوانے ہیں، ہم پھر آپ پیسے کہاں سے لیں گے؟ وہ تو ہم گھر والوں سے منگوا بھی نہیں سکتے جس طرح ہمارے حالات ہیں، ٹھیک ہے۔ پھر کمپنی کہے گی اگر آپ نے کروانا ہے تو پیسے آپ کے لگیں گے، اگر آپ نے نہیں کروانا VIP یا آپ نے لائسنس نہیں اپلائی کرانا پھر جو ہے نا ہمیں کمپنی کے پیسے دینے پڑیں گے، جو 4,000 یا 4500 ریال ہوں گے وہ ہمیں کمپنی کے پیسے اتارنے پڑیں گے، پھر ہم کمپنی والے کہیں گے آپ جدھر مرضی جائیں، کیونکہ اس ٹائم جو ہے نا ہمارا جو پاسپورٹ نہیں ہے وہ کمپنی کے پاس ہی ہے، تو کمپنی بھی شہر ہے نا، شہر چلا کے کمپنی بھی، ابھی ہمارا جو ہے نا پاسپورٹ بھی کمپنی کے پاس ہے۔ اگر آپ نے دعا کرنی ہے ہمارے لیے انشاءاللہ ہم فل کوشش کریں گے کہ ہم جو ہے نا ٹیسٹ پاس کر لیں، پھر جو ہے نا اگر ہمارے ہاتھ میں لائسنس آ جاتا ہے پھر ہم جلدی کام پر لگیں گے، پہلے کمپنی کے پیسے اتاریں گے، ٹھیک ہے، یہی ہمارے لیے بات ہے کہ ہم پہلے کمپنی کے پیسے اتاریں بعد میں ہم پیسے گھر میں بھیجیں، کیونکہ ہم اپنا جو ہے نا دماغ کھولا کر دیں، جب ہمارے پیسے اتر جائیں گے ہماری ٹینشنیں کتنی ختم ہو جائیں گی، ٹھیک ہے۔ تو آپ سب نے دعا ضرور کرنی ہے کہ ہم ٹیسٹ جو ہے نا پاس کر لیں، اور میں آپ کو ایک اور بات بتانا بھول گیا، اگر ہم پہلا ٹیسٹ پاس کر لیتے تو ٹھیک ہے، بہت اچھی بات اور خوشی کی بات ہے، اگر ہم فیل کر دیتے ہیں جب ہم دوسرے ٹیسٹ کے لیے جاتے ہیں دوسری بار جاتے ہیں تو ہمیں جو ہے نا 50 ریال دینے پڑیں گے، ٹھیک ہے۔ پہلا ٹیسٹ فیل ہوا، دوسرے ٹیسٹ کے لیے تیاری کر رہے ہیں، 50 ریال دینے پڑیں گے، اگر دوسرا ٹیسٹ پاس ہوگا ٹھیک ہے، نہیں ہوا تیسرے ٹیسٹ کی پھر تیاری کر رہے ہیں پھر ہمیں 50 ریال دینے پڑیں گے، ٹھیک ہے۔ یہ بھی پیسے لگ رہے ہیں آہستہ آہستہ اگر یہ کام نہ ہوا ہمارا۔ میرے تو گھر والے مانتے نہیں تھے کہ آپ نہ جاؤ پردیس میں نے کہا چلو ایک بار چکر تو لگا لیں، میں پھر پردیس میں آ گیا قطر۔ تو اگر خوشی ہے تو ہم گھر والوں سے دور، غمیاں پھر گھر والوں سے دور، چھٹی مل گئی تو مل گئی نہیں تو پھر ادھر ہی رو کر ہی گزارا کریں گے، ٹھیک ہے نہیں۔ تو ایک عید بھی گزر گئی ہے تو تب بھی عید میں خوشی ہوتی ہے نا، خوشی میں سارے اکٹھے ہوتے ہیں تو ہم جدا ہوتے ہیں، پردیس ہوتے ہیں، تو اس واسطے اللہ تعالیٰ میری اور آپ سب کی مشکلیں آسان کرے، آمین۔ وہ لوگ آپ سب کو کیسا لگا کمنٹس میں لازم بتانا، اور بلاگ میں جو میں نے غلطی کی مسٹیک کی آپ نے وہ بھی کمنٹس میں لازم بتانی ہے تاکہ اگلے بلاگ میں جو ہے نا وہ مسٹیک نہ کروں، ٹھیک ہو گیا۔ تسی سارے دوستاں نے بہناں اور بھائیاں نے اپنے بھائی عبدالرحمان پنڈو اینک زیادہ سپورٹ کرنی ہے کہ انشاءاللہ ایک دن نہیں تو ایک دن انشاءاللہ ضرور جو ہے نا عبدالرحمان پنڈو یوٹیوبر بنے گا، کیونکہ تھوڑے سارے بھراواں جی اور بھیناں دی سپورٹ دی ضرورت ہے۔ ملیں تو نیکسٹ بلاگ چ، السلام علیکم۔